औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जैसा कि आप जानते हैं हम इमोशंस पढ़ रहे हैं, तो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस एंड क्लासिफिकेशन ऑफ इमोशंस बाय मैकडोगल। तो ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस में हम देखते हैं कि एक इंसान के इमोशंस जो है he should be trained to use his emotions in the right direction. तो अगर एक इंसान अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना सीख जाएगा तो इसके कई सारे फ़ायदे हैं। पहला तो अगर कोई इंसान अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं पाता है या कर सकता है तो उससे उसकी फ़िज़िकल हेल्थ पर जो है असर पड़ता है, उसकी मेंटल हेल्थ पर असर पड़ता है, उसके रिलेशंस पर असर पड़ता है। तो अगर हम ये सीख जाए कि हम इमोशंस पर कंट्रोल किस तरीके से कर सकते हैं तो इससे जो है हमारी रिलेशन जो है, हमारी मेंटल हेल्थ जो है, हमारी फिज़िकल हेल्थ जो है, हमारी फिज़िक जो है, हमारी रिलेशंस जो है, इन सब पर हम कंट्रोल कर सकते हैं, काबू पा सकते हैं और हम इनको मेंटेन रख सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस में हम देखते हैं कि ट्रेनिंग ऑफ इमोशन मोटिवेट्स एन इंडिविजुअल फॉर हेल्दी एंड यूजफुल एक्टिविटीज। अगर एक इंसान अपने जज्बात पर काबू पा सकता है, वो ये सीख जाए कि अपने जो इसके इमोशंस है उस पर कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, तो ये एक हेल्दी इंसान बन सकता है और अपनी एक्टिविटीज़ को जो है यूजफुल एक्टिविटीज़ बना सकता है। नंबर नेक्स्ट इज दैट ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस हेल्प्स इन डेवलपिंग साउंड फिजिकल हेल्थ। तो ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस हमें एक अच्छी फिजिकल हेल्थ या हम ये कह सकते हैं साउंड फिजिकल हेल्थ डेवलप करने में मदद देती है। कांस्टेंट इमोशनल टेंशन जो आम तौर पर बच्चों में पाया जाता है, जो उनमें वो एक किस्म का वो बहुत सारे इमोशंस आते हैं, तो ये जो इमोशनल टेंशन है इनसे बहुत सारे नुकसान उठाने पड़ते हैं, जैसा कि नर्वसनेस, हेडेक जो होता है, सिर में दर्द। अगर इंसान ज़्यादा टेंशन में रहता है तो सिर में दर्द करने लगता है। फैटीग यानी कि थकावट महसूस करता है। लैक ऑफ एपिटाइट, भूख नहीं लगती है। और लॉस ऑफ स्लीप। आप देख सकते हैं जब हमें कोई टेंशन होता है तो हमें नींद नहीं आती है, सिर्फ सोचते रहते हैं और जिससे हमारी सेहत पर बुरा असर पड़ता है। Next is training or controlling of emotions help us in the development of healthy sentiments and healthy character. ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस में हम ये भी देखते हैं कि हेल्दी सेंटिमेंट्स हमारे अंदर आ जाते हैं और हमारा जो कैरेक्टर है वो एक हेल्दी कैरेक्टर बन जाता है। नंबर नेक्स्ट, टू विन फ्रेंड्स एंड सोशल appreciation one should have control over his emotions. अगर हम सोसाइटी में कोई इज्जत पाना चाहते हैं, अपने रिलेशंस में कोई इज्जत पाना चाहते हैं, अपना रुतबा बढ़ाना चाहते हैं, तो हमें चाहिए कि हमें अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना चाहिए। नेक्स्ट इज दैट ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस हेल्प अस इन डेवलपिंग गुड मेंटल हेल्थ। तो जो इंसान अपने इमोशंस पर कंट्रोल करता है तो उसका जो दिमागी सेहत होती है, यानी कि मेंटल हेल्थ जिसको कहते हैं, वो डेवलप हो जाती है फ्रॉम मल एडजस्टमेंट, कन्फ्लिक्ट्स एंड कॉम्प्लेक्सेस। तो मल एडजस्टमेंट जिसको हम कहते हैं कि सोसाइटी में मिलनसार नहीं होना, तो मिलनसार जो नहीं होता है कि उसमें ये प्रॉब्लम होती है कि वो अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं कर पाता है। और जो इंसान
سماج میں عزت پاتا ہے، رتبہ پاتا ہے، اس کی ہر ایک فرد جو ہے سوسائٹی میں اس کی عزت کرتا ہے، تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے ایموشنز پر کنٹرول رکھتا ہے. Now we have to move on next topic, that is classification of emotions by McDougall. تو میک ڈوگل نے کافی سارے انسٹنکٹس بتائے ہیں، اور ان انسٹنکٹس کے وہ ایموشنز بھی بتائے ہیں جو ایسوسیٹ ہیں اس انسٹنکٹ کے. تو آج ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ کس انسٹنکٹ سے کون سی ایموشن ہمارے اندر آتی ہے. یہی ہے وہ میک ڈوگل کی کلاسیفیکیشن. تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے فائٹ اور اسکیپ. جب ہم کسی کے ساتھ فائٹ کرتے ہیں یا بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارے اس انسٹنکٹ کے ساتھ جو ریلیشن ہے، ایسوسیٹڈ ایموشن ہے، وہ ہے فیئر. ہمارے اندر خوف ہوتا ہے. تو یہ ہے ایک انسٹنکٹ جس کی ایسوسیٹڈ ایموشن فیئر ہے. نمبر نیکسٹ ہے کمبیٹ اور پگنسٹی. تو اس کی جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے اینگر، جس کو ہم شرارت کہتے ہیں. نیکسٹ از ریپلشن. ریپلشن مینس دور ہونا، کسی چیز سے دور ہونا. تو اس میں جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے اینگر، ڈسگسٹ یعنی نفرت. نیکسٹ جو فورتھ کلاسیفیکیشن ہے میک ڈوگل کی وہ ہے کیوریوسٹی. یعنی کیوریوسٹی ہمارے اندر ایک بے قراری ہوتی ہے کسی چیز کو جاننے کے لیے. تو اس انسٹنکٹ کے ساتھ جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے ونڈر، حیران ہونا، حیرت ہونا، حیرت انگیز. نیکسٹ جو ہے وہ ہے اپیل، جس کو ہم التجا کہتے ہیں. تو اس میں ڈسٹرس ہے، جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے ڈسٹرس. نیکسٹ پیرنٹل انسٹنکٹ، یعنی والدین کی جو جبلت ہوتی ہے تو اس میں لو اینڈ کیئرنگ ہوتا ہے. وہ ایموشن، یہ جو انسٹنکٹ ہے پیرنٹل انسٹنکٹ، تو اس میں ایموشنز جو ہے لو اینڈ کیئرنگ ہوتا ہے. نیکسٹ کنسٹرکشن ہوتا ہے. اس میں فیلنگ آف کریٹیونیس ہوتی ہے. یعنی کنسٹرکشن جو ہے یہ انسٹنکٹ ہے، اور اس کی ایسوسیٹڈ ایموشن جو ہے وہ ہے فیلنگ آف کریٹیونیس. تو نیکسٹ ایکویزیشن ہے. ایکویزیشن مینس حاصل کرنا، فیلنگ آف اونرشپ. یہ ایسوسیٹڈ ایموشن ہے ایکوزیشن کا. نیکسٹ گریگوریسنس. اس میں جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے فیلنگ آف لون لائنس، تنہائی جس کو ہم کہتے ہیں. نیکسٹ سیکس اور کپولیٹیٹنگ. تو اس میں جو ہے لسٹ ہے، یعنی سیکس. اس میں جو ایموشن جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے اس کی وہ ہے لسٹ، یعنی کہ ہوس. تو نیکسٹ جو ہے سیلف ایسرشن ہے. تو اس میں جو کامن اس کی جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے پازیٹیو سیلف فیلنگ اور ریلیشن. نیکسٹ سبمیشن. اس کی جو ایموشن ہے ایسوسیٹڈ ایموشن وہ ہے نیگیٹو سیلف فیلنگ. نیکسٹ فوڈ سیکنگ، یعنی جو انسان غذا کی تلاش کرتا ہے تو اس میں جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے ایپیٹائٹ، جس میں بھوک ہوگی وہی کھانا ڈھونڈے گا. تو نیکسٹ جو ہے وہ ہے لاف یعنی ہنسنا. تو اس میں جو ایسوسیٹڈ ایموشن ہے وہ ہے امیوزمنٹ. تو دس از دا کلاسیفیکیشن آف ایموشنز بائی میک ڈوگل. On one side he has given some instincts, and on the other side he has given associated emotions of these instincts. So this was our today's topic. Thank you very much.